ऐसा सवाल ऐड करना चाहूँगा कि अभी हाल ही में हमारे कश्मीर में एक पहलगाम में एक इंसिडेंट हुआ, आप भी इससे बाखबर होंगे कि कुछ लोगों ने जो कि मुसलमान ख़ुद को क्लेम कर रहे थे, उन्होंने एक टूरिस्ट स्पॉट पर जाकर कुछ गैर मुस्लिमों को इस बुनियाद पर कत्ल किया कि वो गैर मुस्लिम थे। ये इस तरह के इंसिडेंट्स अमूमन हमारे यहाँ सब कॉन्टिनेंट में होते रहते हैं, लेकिन सवाल पूछने का जो मकसद है वो ये है कि जब वो दहशत गर्दी फैला रहे थे, जब वो कत्ल करने वाले थे, तो बाकायदा उन टूरिस्ट से पहले उनका मज़हब पूछा गया कि तुम मुसलमान हो या फिर गैर मुस्लिम हो। उनको साइड करके फिर कत्ल किया गया। और यकीनन हमारे पूरे इंडिया के जितने भी उलमाए किराम थे, आज जुमे के बयानात में उन्होंने इस वाक़े की तरदीद भी की, सख्ती से मजम्मत भी की। लेकिन मैं चाहूँगा कि इसके पीछे जो रूट कॉज है कि कुछ कुरान की आयत उठाकर बुनियाद बनाई जाती है कि कुरान में ये बयान हुआ है कि मुशरिकीन जहाँ पाओ तुम उन्हें कत्ल कर दो। तो इस तरह की चीज़ों को जो बुनियाद बनाया जाता है और इस तरह के इंसिडेंट्स को फिर मुसलमानों को ब्लेम किया जाता है कि चूंकि मुसलमान हर जगह जहाँ कहीं भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती हैं कहीं ना कहीं शामिल होते ही हैं। तो इस तरह की पूरी इंसिडेंट को हमें किस ज़ाविया नज़र से देखना चाहिए, और जो लोग इस तरह कुरान पाक की गलत इंटरप्रिटेशन करके इस्लाम के खाते में डालने की कोशिश करते हैं, तो उनके लिए आप कैसे रहनुमाई फरमाएंगे? मुसलमानों का एक बहुत बड़ा अलमिया ये है कि वो तज़ादात में जीते हैं, और अगर आप उनके तर्ज फ़िक्र का तज्ज़िया और तालील करें तो वो तज़ादात 2 और 2 4 की तरह वाज़े होकर सामने आ जाते हैं। उनमें सबसे बड़ा तज़ाद ये है कि जिस मज़हबी फ़िक्र को वो मानते हैं और उस मज़हबी फ़िक्र की बुनियाद पर वो ताकत का हुसूल चाहकर इक़दामात करना चाहते हैं, वो मज़हबी फ़िक्र कहीं पे चैलेंज हो या कहीं पर उसका कोई इमीडिएट नुकसान सामने आए, तो उस पूरे के पूरे नैरेटिव से ऐसे नज़रें फेरते हैं कि जैसे वो इस सूरत हाल से वाकिफ़ ही नहीं है। और ऐसे मौक़ों पर ऐसे ऐसे तख़य्युलाती साजिशी अफ़साने तराश के लाते हैं कि जिन पर अक़ल भी मातम करती है और इंसान का ज़ौक़ भी हंसने पे मजबूर हो जाता है। भाई, दुनिया में मुसलमानों को हक़ हुकूमत है, इक़्तिदार सालिहीन के कब्ज़े में होना चाहिए है, गैर मुस्लिमों से ताकत की कुंजियाँ छीन कर वहाँ पर अपनी सल्तनतें बनानी हैं, पूरी दुनिया के गैर मुस्लिमों को बाजगुजार बना के रखना है, उनकी ख़वातीन हमारी लौंडियाँ होंगी, हक़ हुकूमत सिर्फ़ हमारे पास है, उसके बाद हम उनसे उनकी ज़िंदगी का भीख लेकर उनको जीने का खिराज देंगे, जज़िया आयत करेंगे। ये सब कुछ हम कहते हैं, ये सब कुछ हम मानते हैं, इस सब कुछ की हम दावत देते हैं। इस दावत के नतीजे में कहीं पर इक़दाम हो जाए और उसमें कामयाबी हासिल हो जाए तो उसको बतौर नुसरत इलाही के कानून के बयान करते हैं। कहते हैं देखो कैसे हौसलामंद उठे और उनके साथ अल्लाह की मदद और नुसरत और ताईद भी शामिल थी और उनकी ईमानी क़ुव्वत भी ये इस तरह की थी, इसके नतीजे में फ़तह मिल गई। जब फ़तह मिल जाती है तो फिर उसको ग्लोरीफाई किया जाता है, वो आपकी तारीख़ के किस्से बन जाते हैं, उसकी बुनियाद पर लोगों को उभारा जाता है। लेकिन जब शिकस्त होती है, जिस मौके पर हज़ीमत का सामना करना पड़े, तो वहाँ पर नैरेटिव क्या बनता है कि ये तो आलमी साजिशें हैं, ये तो आलमी क़ुव्वतें हैं, ये तो मुसलमानों के भेस में चंद लोग आ गए हैं जो इस तरह के काम कर रहे हैं। यानी आप उठकर अगलों के जगह पर जाके बेगुनाह नॉन कम्बेटेंट 1200 लोगों को बेलचों से, आरियों से, पत्थरों से, मशीन गनों से भून कर आ जाएं, तो उसके लिए पूरा का पूरा जवाज़ होगा। और आगे से कोई हमला आवर हो और आपका कोई बेगुनाह मर जाए तो मजलूमियत का लिबादा उड़ के माशरे में आ खड़े होंगे कि देखो हमने तो कुछ किया ही नहीं, हमारे साथ ही हो गया। तो अब मैं आपको सच्ची बात बताता हूँ, अंदर की बात बतौर मुसलमान मुश्किल होती है अगर आप किसी कम्युनिटी में खड़े हो ना और वहाँ पर खड़े होकर अपने दामन से पर्दा उठा दें। सच्ची बात बताता हूँ कि हम मुसलमान ये समझते हैं कि हम इस तरह के डिफरेंट मौक़ों पर डिफरेंट नैरेटिव अपनाकर दुनिया को ये पैगाम देने में कामयाब हो जाएंगे कि जो हमारे मख्फी अज़ाइम हैं वो तो हम रखते हैं, लेकिन ये जो इस वक्त इमीडिएट सूरत हाल पैदा हुई है उसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं है, उससे हम पीछे या उससे किसी तरह बरी ज़िम्मा हो जाएं। दुनिया इस जगह पर आ गई है, इल्म उस जगह पर पहुँच चुका है, ज़राए ऐसे वसी हो चुके हैं, हकीकतें ऐसी खुल चुकी हैं कि अब कोई शख्स
ہم پر اعتبار کرنے کو سرے سے تیار ہی نہیں. یعنی ہم لوگوں نے ایک سیاسی تنازع تھا، ایک زمین کے خطے کے اوپر جھگڑا تھا، تقسیم کے وقت پیدا ہوا. پیدا ہونے کے بعد اس کو بجائے یہ کہ سیاسی جدوجہد کے طریقے پر حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی، وہاں پر مسلح جدوجہد کا بیج ڈالا گیا. جب بیج ڈالا گیا تو دین اسلام کی جو عمومی ہدایات ہیں ان کو بھی فراموش کیا گیا کہ نہ وہ کسی امیر کی قیادت میں ہو، نہ وہ کسی سلطنت کے تحت ہو، نہ وہ ظلم و عدوان کے خلاف ہو. جب آپ یہ کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں سامنے ایمان افروز نوجوانوں کے گروہ ہوتے ہیں. وہ اٹھنے کے بعد ایک نیریٹو ہے جس کو پرسیو کرتے ہیں، اس نیریٹو کے حق اور تائید میں جہاں سے ان کو مدد ملتی ہے وہ اقدام کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب آپ پر عالمی دباؤ آتا ہے، آپ ایکسپوز ہو جاتے ہیں، آپ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس طرح کی کارروائیوں میں پیچھے کھڑے ہوئے تھے تو ذرا آنکھیں پھیر لیتے ہیں، نظریں جھکا لیتے ہیں، لوگوں کو کہتے ہیں کہ اب ہم یہ کام نہیں کر رہے. لیکن جو کر رہے ہوتے ہیں ان کو روکا بھی نہیں جاتا. جو کر رہے ہوتے ہیں ان کو اگر کامیابی حاصل ہو جائے تو آپ کو بھی بڑی مسرت حاصل ہو جاتی ہے. تو اس کے نتیجے میں پھر یہ سارے کام ہوتے ہیں جو ہو رہے ہیں ہمارے پڑوسی ملک کے اندر، اور وہاں ہوتے ہیں تو پھر یہاں بھی ہوتے ہیں. جو کام ہم کرتے ہیں پھر ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور جب ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں اف یہ دیکھو، ہم نہ کہتے تھے کہ جب تک عالمی سطح پہ خلافت کا انعقاد نہ ہو دشمن اسی طرح کرتا رہے گا. اور بھائی جب تم کرو گے تو دشمن بھی کرے گا، اور جب تم نے یہ چھوڑ دیا ہے کرنا تو پھر سب سے پہلے اس کا ناگزیر تقاضا ہے کہ آ کے اعتراف کرو قوم کے اسٹیج پہ کھڑے ہو کر کہ ہم نے یہ بیج بویا تھا. آج ہم اپنے جرم پر عالمی ضمیر سے بھی اور اپنی قوم سے بھی معافی مانگتے ہیں. جب تک ہم یہ کام نہیں کریں گے اس وقت تک جو چیزیں پیدا ہو گئی ہیں ان نظریات کے نتیجے میں وہ اپنا رنگ دکھائیں گی. آج نہیں دکھائیں گی تو 10 سال بعد 10 سال بعد نہیں دکھائیں گی تو 100 سال بعد دکھائیں گی، کیونکہ وہ فکر موجود ہے. وہ فکر اگر موجود ہے تو اس کے برگ و بہار آئیں گے. چنانچہ جو کچھ ہوا ہے، میں کسی اطلاقی واقعے میں نہیں جاتا، اس لیے کہ اطلاقی واقعے میں ورڈکٹ دینے کے لیے میرے پاس اس طرح کی معلومات اور ثبوت ہونے چاہیے جس میں کسی فرد کو میں کھڑا کر کے یہ بات کروں. لیکن ہم سب جانتے ہیں، یہ تو کسی سے چھپی ہوئی بات نہیں ہے نا، کہ اسی کشمیر کے اندر جو کچھ ہوتا رہا اس میں ہماری ریاست پشت پہ کھڑی ہوئی تھی، اور کھڑی ہوئی تھی. یہ کوئی واقعہ نہیں ہے ماضی کا. آپ اس واقعے سے 4 دن پہلے کی آزاد جموں کشمیر جو ہمارا ہے اس کے وزیر اعظم کی پریس کانفرنس نکال کے دیکھ لیں. 4 دن 5 دن پہلے کی ابھی میرے سامنے آئی. وہ کیا بات بیان کر رہے ہیں؟ یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ وہاں پر جو مجاہدین ہیں وہ بدلہ لیں گے، وہ یہ کریں گے. تو یہ جو کچھ نیریٹو ہے، یہ نیریٹو پھر اپنا ایک اثر رکھتا ہے. پھر وہ سلیپنگ سیلز ہوتے ہیں جو اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، وہ پھر اپنے طور پہ کاروائیاں کر رہے ہوتے ہیں، ریاست کو وہ لوپ میں بھی نہیں لیتے. تو یہ ایسا گندا کھیل ہے پراکسی کا کہ جس میں جب آپ جاتے ہیں تو پھر اپنی پگڑی پونجی بھی سرے بازار نیلام ہوتی ہے. اور ہم تو وہ بدقسمت قوم ہیں کہ جنہوں نے یہ کھیل کھیلا، اور پھر یہی کھیل 10-20 سال ان کے ساتھ کھیلا گیا. اس مملکت پاکستان میں ہم نے 60-70 ہزار لوگوں کی قربانی دی. کن کے ہاتھوں؟ ان کے ہاتھوں کہ جن کو ہم نے وہاں پر جا کر اس کھیل میں کھیلنے پر آمادہ کیا. اور اس وقت ہمارے پشت پر عالمی قوتیں بھی موجود تھیں. اور بھئی عالمی قوتیں ہوں، طاقت کے مراکز ہوں، وہ تو استعمال کرتے ہیں. کیا ہم اگر اللہ کے دین کے ماننے والے تھے تو ہم نے دین کی ان حدود و شرائط کا خیال رکھا استعمال ہونے کے لیے؟ تو جس وقت آپ غلط کھیل میں پڑ جاتے ہیں تو اس کے پھر نتیجے نکلتے ہیں. تو ایسے موقعوں پر ہم جو دین کے ادنا سے طالب علم ہیں وہ سامنے والی قوتوں کو بھی یہی پیغام دیتے ہیں کہ مسئلہ فکر کے اندر موجود ہے، اور یہ فکر کا مسئلہ ہے جس سے یہ سارے نتائج پیدا ہوتے ہیں. لہٰذا تم نے بھی اگر زور دینا ہے تو طاقت سے یہ معاملہ حل نہیں ہوتا. اس فکر کو ایڈریس کرو، ان کے علماء کو آپس میں بٹھاؤ، ان کے سامنے ان لوگوں کو پیش کرو اور کہو کہ یہ نقطہ نظر رکھیں. اس سے شاید دنیا میں کچھ امن و امان پیدا ہو سکے.